जैसा तुम्हारा बाप रहीम है तुम भी रहम दिल हो। जी व्यूअर्स, मैं हूं गैस्पर डैनियल, आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम 295C में। जी व्यूअर्स, 28 जून दुनिया में एक ऐसा दिन आया कि जिसमें एक शख्स ने 37 साल शख्स ने कुरान सोजी की। स्वीडन में ये वाक़या पेश आया, लेकिन पूरी दुनिया इस वाक़ये से हिल के रह गई। हम भी उतने ही दुखी हैं जितने हमारे मुस्लिम ब्रदर्स दुखी हैं इस पे। हम अपने दुख का इजहार इस तरह करते हैं कि पूरी दुनिया में जितने भी मसीही मजहबी लीडर थे, सियासी लीडर थे, सब ने अपनी अपनी जगह पर इस पे एहतजाज किया। पोप फ्रांसिस ने अपने पैगाम में, स्पेशल पैगाम में इस वाक़या को कंडेम किया। इसी तरह बहुत से, स्वीडन की गवर्नमेंट ने खुद इसे कंडेम किया। वो नई एक कानून साजी भी इस पर कर रहे हैं। लेकिन दुख की बात है कि जब ये वाक़या हो रहा था, तकरीबन 4 से 5 हफ्ते इसको लगे कि इस 37 साला इराकी शख्स ने एक दरख्वास्त जो है वो पुलिस को दी कि वो ये वाक़या, ये कुरान सोजी करना चाह रहा है, लेकिन पुलिस ने उसे इजाज़त नहीं दी। फिर वो कोर्ट में गया मसला, कोर्ट में जज ने उसको इजाज़त दी, जिसकी वजह से ये वाक़या पेश आया। पुलिस और गवर्नमेंट हाथ बांधे खड़ी रही क्योंकि कानून ने उसे ये इजाज़त दी कि वो ये करे। लेकिन कानून वो जो मुझे और आपको राइट देता है कि हम अपने ख़यालात का इजहार कर सकें, लेकिन जब हम उनका गलत इस्तेमाल करते हैं तो दुनिया पर एक दाग लगाते हैं, अपने साथ बसने वाले लोगों पर एक ऐसी मोहर लगा देते हैं कि उनके दिल दुखी हो जाते हैं। आज हमारे साथ इस पे बात करने के लिए एक बहुत ही अच्छे दोस्त, और बहुत से उन्होंने कॉलम लिखे हैं, और एक इंसान दोस्त हैं। मैं उन्हें अपने इस प्रोग्राम में दावत देता हूं। जी अलीम साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम 295C में। शुक्रिया भाई साहब, आपने मुझे इस आज के मौजू पे दावत दी। मैं आपका बहुत मशकूर हूँ, अपने नाजरीन और सामीन का भी। और हम सब इस मामले पे इसकी मजम्मत भी करते हैं। और ये एक तशवीशनाक मामला है जिसने दुनिया भर में इंसानों के अंदर एक फितना और फसाद बर्पा करने की कोशिश की है। जी, मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि आप इस वाक़या को किस तरह देखते हैं, एक मुसलमान होते हुए, और एक क्रिश्चियन कंट्री में ये वाक़या हुआ, जबकि वो कंट्री का जो सियासतदान थे या ये थे, वो तो इजाज़त नहीं इसकी दे रहे थे। देखें, ये जिन मुल्कों में हम रह रहे हैं, स्वीडन भी उन्हीं का एक पार्ट है, हिस्सा है। यहाँ पे डेमोक्रेसी है, आज़ादी इजहार राय है। यहाँ पे बहुत से ऐसे मामलात हैं जो पुलिस के बस में नहीं होता, पुलिस उसकी परमिशन दे या ना दे, लेकिन कोर्ट्स में जाके लोग चले जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक आज़ादी इजहार राय के नाम पे एक कानून है। अब ये जो वाक़या हुआ है ये स्वीडन में हुआ। आपने जैसे कहा कि क्रिश्चियन रियासत, ये कोई भी रियासत जो ये मजहबी रियासतें नहीं है, ये रियासतें जो है ये इंसान के एक इंसान दोस्त रियासतें हैं, ये एक सोशल रियासतें हैं, यहाँ पे मजहब का कोई तल्लक नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, जिस शख्स ने किया वो बजाते खुद एक स्वीडिश नहीं है, वो इराकी नसाद एक शख्स है जो अपने आप को क्रिश्चियन कहलवाता है, लेकिन ये उस इंसान का फर्द वाहिद का एक फेल है। अब आते हैं इससे अगले टॉपिक पे। उसने कुरान जलाया, इसकी हम जितनी भी मजम्मत करें ये कम है। पॉप्स जो हैं क्रिश्चियन रिलीजन के सबसे बड़े दुनिया में, उन्होंने भी इसकी मजम्मत की। बहुत से बिशप जो है उन्होंने भी मजम्मत की। बहुत से प्रीस्ट ने, मैं बल्कि जाती तौर पे मुख्तलिफ प्रीस्ट को मिला हूँ, उन्होंने भी मुझसे यही कहा कि ये बहुत बड़ा फितना फसाद बर्पा करने की एक कोशिश है, एक साजिश होती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दुनिया में कभी भी अमन नहीं चाहते। अब देखें ना, इस छोटे से मामले, इस मामले को कितना बड़ा मामला बन गया है। पूरी दुनिया में क्या मुसलमान, क्या क्रिश्चियन, क्या दूसरी कम्युनिटी, सभी इस वाक़े की मजम्मत करते हैं। मैं नहीं समझता कि ये किसी मजहब की तरफ से या किसी
स्पेशल अगर कहा जाए कि किसी क्रिश्चियन रियासत की तरफ से, नहीं, ऐसा ये मामला नहीं है। ये उस फर्द का, फर्द वाहिद का एक फेल है जो काबिल मजम्मत है। मुमकिन है वो बंदा पागल है, फातुल अकल है, जहनी साजिशों वाला है, जो ये चाहता है कि मैं दुनिया में सामने आऊं, किसी तरीके से मेरी मशहूरी हो जाए। आपको पता है कि दो ही तरह है मशहूरी की, या अच्छे काम से या बुरे काम से। बिल्कुल। तो मैं इस असल में शख्स की मैंने इस काम को बुरे काम की वजह से उसकी मशहूरी समझता हूं। जी, असल में मैंने जब आपसे एक सवाल किया था तो मैंने क्रिश्चियन का लफ्ज़ इस्तेमाल इसलिए किया था कि जिस मुल्क से मेरा ताल्लुक़ है और वहाँ पर जब भी ऐसा वाक़या होता है उसे ये इस तरह नहीं देखा जाता कि वो मुल्क जो है वो इंसान दोस्त मुल्क हैं और वहाँ पर हर बंदे को राइट है कि वो अपने बात को कर सके। लेकिन होता यह है कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में जैसे ही यूरोप में, अमेरिका में कोई मसला होता है तो पाकिस्तान में मसीहों पर जो है वो जुल्म ढाए जाते हैं। आज भी जुमे की इबादत के बाद कई जगह पर रिपोर्ट हुआ है कि क्रिश्चियन लोगों को जो है वो तंग किया गया, पत्थर मारे गए हैं। तो इस तरह का वाक़या क्यों होता है? देखिए, मैंने अभी तक टीवी तो नहीं देखा कोई, आज तो मैंने कोई ऐसा वाक़या नहीं देखा। लेकिन दूसरी बात जो आपने कही कि जिस मुल्क से आपका तल्लक है और मेरा भी उधर ही, क्योंकि जोग्राफियाई लिहाज से मैं भी उसी जगह से तल्लक रखता हूँ। असल मामला ये है कि जो दूसरा मामला जो मेरी नज़र में, एक तो मजहबी मुनाफरत, मजहबी जो इश्ताल अंगेजियाँ हैं वो। अब देखें कि पाकिस्तान के अंदर शिया कम्युनिटी के लोग भी रहते हैं, उनकी मजलिस होती है, फिर उस वक्त भी कुछ लोग ऐसे करते हैं, पथराव करते हैं, सब कुछ करते हैं, फिर पुलिस आती है, मुकदमे बनते हैं, फिर सुलह हो जाती है। अब आया क्रिश्चियन कम्युनिटी की बात। मेरा बजाते खुद बड़ा गहरा तल्लक है क्रिश्चियन कम्युनिटी से, मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं। इवन मेरी यहाँ पे जो वाइफ है शी इज आल्सो क्रिश्चियन, और हम 31 साल से बड़े अच्छे तरीके से रह रहे हैं, एक ही प्लेट में खाना भी खाते हैं। लेकिन वहां पे क्यों है? वो है मजहबी इंतहा पसंदी, अदम बर्दाश्त, हर चीज का दूसरे पे इल्जाम लगाना, स्टेट्स के अंदर स्टेट्स। अब देखें पीछे पाकिस्तान के अंदर मजहबी तंजीमें जो मुसलमानों की थी, उन्होंने हुकूमतों को क्या कहते हैं, खींचातानी नहीं शुरू की? क्या वहां पे सड़कों पे बैठ के लोगों की जिंदगी को अजीरन नहीं किया? क्या वहां पे लोग मरे नहीं? तो इसलिए मैं आपसे ये अर्ज करता हूं कि ये जो अगर कोई वाकया हुआ है या हो रहा है, हम इसकी मजम्मत करते हैं। ये किसी भी पाकिस्तान के शहरी, खा वो क्रिश्चियन हो, खा वो अहमदी हो, खा वो मुसलमान जिसको कहलवाते हम लोग कहलवाते वो हूँ, किसी भी फिरके से हूँ, बुद्धिस्ट हो, पादरी हो, सिख हो, पारसी हो, सबको बराबर के हकूक हैं और उनको हकूक मिलने चाहिए। बिल्कुल, क्योंकि एक तो बड़ी खबर आ रही है कि वो एक साबका इराकी, साबका मुस्लिम लड़का है जिसने ये काम किया है और यहाँ आकर उसने शायद क्रिश्चियनिटी एक्सेप्ट कर ली है। ये पता नहीं चल रहा अभी तक, लेकिन इस तरह की गुफ्तगू हो रही है कि वो, क्योंकि मैंने कल एक कानूनदान से बात की थी तो वो मुझे स्वीडन का ही है, तो उसने मुझे बताया कि वो साबका इस्लाम से उसका ताल्लुक़ है, मज़हब इस्लाम से। तो वो जब यहाँ आया तो उसने अजील के लिए शायद ये अपना पूरा इस एजेंडे को मतलब बनाया है ताकि ये किसी तरीके से भी वो उसको असाइलम मिले। मैं ज़ाती तौर पर आपको बात बताऊं कि यहाँ पे हमारे बहुत से पाकिस्तान से, खासकर हमारे पाकिस्तान से हमारे बहुत से भाई आते हैं जो समझते हैं कि अगर इस तरह का मामला हो जाए तो हमें शायद रेफ्यूजीज का स्टेटस हमारा एक्सेप्ट हो जाए, हमें मिल जाए। हालांकि आपको पता है कि इन मुल्कों में ऐसा नहीं होता और ना ही मिलता है। अगर उस शख्स जो उसका नाम सुलेमान मिकावी है, मेरा नाम जो मैंने पढ़ा है, अगर ये कोई इस तरह का मुनहरफ बंदा है तो ये उसका एक फिर और गनाउना फेल ये है, इस्लाम के अगर वो मुर्तद हुआ या उसका फिर एक और दूसरा मसला चल जाता है। लेकिन जो कुछ उसने किया है, मैं समझता हूं, जो मेरी जाती राय है, उसमें किसी भी क्रिश्चियन कम्युनिटी का, क्रिश्चियन स्टेट का, क्रिश्चियन किसी पार्टी का कोई ताल्लुक नहीं है, उनकी उसके साथ कोई मसला, कोई ऐसा रवाबत नहीं है। ये उस शख्स का जाती फेर है, जाती।
اور اس میں پاکستان میں علماء کرام جو مسلم علماء کرام ہیں ان کو یہ چاہیے کہ اپنی عوام کو یہ شعور دیں کہ اگر یہ شخص منحرف ہوا اسلام سے کیوں ہوا, اس کو کیا مسئلہ تھا, اس کو ہم کیوں مطمئن نہیں کر سکے. اگر یہ ہے تو اگر یہ کرسچن کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہے تو تب بھی اس شخص کے بیمار بھی ہو سکتا ہے, اس شخص کی ذہنی کوئی پرابلم بھی ہو سکتی ہے, اس شخص کے کئی وجوہات ہو سکتی ہیں. اس کا باقاعدہ ایک تفتیش ہونی چاہیے, معائنہ ہونا چاہیے کہ بندے نے اتنا دیکھیں نا. دنیا میں نے میرے گھر میں بائبل پڑھی ہوئی ہے, میں نے پڑھی ہوئی ہے میرے گھر میں, بالکل میں پڑھتا بھی ہوں, کبھی باتیں سنتا رہتا ہوں, دیکھتا رہتا ہوں, تو میں تو اس کو بھی بڑے اوپر کر کے رکھتا ہوں تاکہ وہ ایک میرے لیے تو وہ کتاب ایسی ہے جیسے 4 کتابیں ہیں روحانی جو اللہ کی طرف سے ہم سمجھتے کہ آئی ہیں, تو میں تو ان کی عزت کرتا ہوں. بالکل, کیونکہ جیسے ہی یہ واقعہ ہوا اور اخباروں میں آیا, سوشل میڈیا پہ آیا, تو پاکستان میں سب سے پہلے سپاہ صحابہ اور ایسی آرگنائزیشن نے جو ہے وہ مسیحوں کو تھریٹ دینے شروع کر دیے. تو پوری مسیحی قوم جو تھی وہ پریشان ہے اس وقت بھی کہ یہ کیا صورتحال ہو رہی ہے ہمارے ساتھ. نہ ہم وہاں کے ہیں, نہ ہم یہاں آتے ہیں, تو ہم یہاں پر بھی اسی طرح ٹریٹ کیے جاتے ہیں جس طرح عام لوگ کیے جاتے ہیں. دیکھیں میں آپ سے پھر ایک عرض کروں کہ یہ جو لوگ ایسا کرتے ہیں یہ بالکل غلط کرتے ہیں, اور حکومت کو اس پہ گرفت کرنی چاہیے, حکومت کو ایسے لوگوں کو لگام دینی چاہیے. میں نے اس لیے آپ سے عرض کی کہ ابھی دیکھیں پچھلے دنوں میں اسلام آباد میں جامعہ وہ جو لال مسجد ہے جی, اس کے لوگ سڑکوں پہ آئے ہوئے تھے, انہوں نے لا اینڈ آرڈرز کو متاثر کیا. اسی طرح بالکل میں نے آپ کو بتایا کہ شیعہ فرقہ کی ایک محفل تھی, مجلس تھی, وہاں پہ وہ لوگ پہنچے, پتھراؤ وتھراؤ کیا. تو یہ وہاں پہ اس لیے ہوتا ہے کہ ریاست سے یہ جو دوسری تنظیمیں ہیں یہ اپنے آپ کو طاقتور سمجھتی ہیں, یا ریاست کو بلیک میل کر کے ان سے اپنے مطالبات منوانے کے لیے یہ سب کچھ ایسے کام کرتی ہیں, ایسے حربے بالکل آزماتی ہیں. اب رہا کرسچن کمیونٹی کا مسئلہ, پاکستان میں کرسچن کمیونٹی نے اس فیل کی مذمت کی ہے. وہاں پہ بشپ جو تھے انہوں نے بھی, پریسٹ نے بھی, اور باقاعدہ کرسچن کمیونٹی کی طرف سے ایک بڑا مظاہرے بھی ہوئے ہیں بالکل کہ یہ جو سویڈن میں واقعہ ہوا ہے یہ بالکل غلط ہوا ہے. تو اس کے بعد کسی کے پاس کوئی ایسا جواز نہیں ہے کہ وہ پاکستان کے اندر پاکستان کے شہریوں کو, خواہ وہ کسی بھی کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہوں, کسی بھی مذہب سے ہوں, ان کو ڈرائے یا دمکائے. تو پھر ریاست کا یہ فرض ہے کہ ان ملزموں کو یا مجرموں کو پکڑ کے قرارداد واقعی سزا دے. تھینک یو. جی بردر, میرا آخری سوال ہے آپ سے کہ جب جی یہ سویڈن میں یہ پوری درخواست چل رہی تھی اور سب کو پتہ چل رہا تھا کہ یہ ہو رہا ہے, یہ واقعہ اس ڈیٹ کو ہوگا, کیوں نہیں وہاں کی اسلامی تنظیموں نے اپنا رول ادا کیا؟ وہ کورٹ میں جا کے وہ بھی کھڑی ہو جاتی, شاید یہ واقعہ نہ ہوتا. بہت اچھا سوال کیا آپ نے, اور بڑا اہم سوال ہے. یہ سوال میرے ذہن میں بھی, اور میں جو آرٹیکل لکھ رہا ہوں اس میں بھی یہ سوال میں نے اٹھایا ہے کہ وہاں پہ جو تنظیمیں تھیں ان کو اس میں فوری طور پہ سامنے آنا چاہیے تھا, لیگل ایڈوائزر لیتی. یا یہاں پہ تو یہ ہے کورٹ میں آپ خود بھی جا سکتے ہیں, اگر آپ کے پاس لیگل ایڈوائزر کے پیسے نہیں ہیں تو آپ خود بالکل بھی کورٹ میں جا سکتے. ان کو کورٹ میں جانا چاہیے تھا, اور وہاں پہ اس فیل کو رکوانے کی کوشش کرنی چاہیے تھی. اور ساتھ ہی جو اسلامی ممالک ہیں ان کی تنظیم ہیں OIC, ان کو بھی چاہیے تھا کہ وہ جو سفارتی سطح ہوتی ہے اس پہ جا کے سویڈن کو ان کو کہتے کہ یہ عدالتی فیصلہ آپ کا تو اظہار آزادی رائے ہے, لیکن یہ کیسا ہے جب آپ کسی کے مقدس مقامات یا مقدس کتاب یا کسی کے مذہب کے بارے میں اس طرح کا اجازت دیں گے. تو اس لازم ہے کہ پوری دنیا میں ایک منافرت پھیلے گی, اور اس کا جو اثر ہے وہ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر شہر میں مذمت بھی ہو رہی ہے, جلوس بھی نکل رہے, اجلاس بھی. اور جیسا کہ آپ نے بتایا کہ پاکستان کے اندر کرسچن کمیونٹی جو ہمارے بھائی ہیں یا بہنیں ہیں ان کو تھریٹس ملی ہیں, تو یہ نہایت ہی قابل مذمت بات ہے. تھینک یو, بہت بہت شکریہ آپ کا. اگر آپ کچھ ویور سے کہنا چاہ رہے ہوں, اور اسپیشلی میں میری درخواست ہے کہ پاکستان کی ان مطلب انتہا پسند سوچ رکھنے والوں سے کچھ ان کو تربیت کی کوئی بات کی جائے ان سے.
میں پاکستان کے سیاستدانوں، پاکستان کے علماء کرام جو بڑے بڑے مفتیان اعظام ہیں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں کہ آپ ان اپنے پیروکاروں کو، اپنے ان جو آپ کے فالوورز ہیں، ان کو یہ کہیں کہ جب بھی کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے اس میں پاکستانی کرسچن کمیونٹی کا کوئی تعلق نہیں ہوتا، نہ ہی دنیا میں کسی ملک کی کرسچن کمیونٹی یا مذہبی طور پہ یہ تعلق ہوتا ہے. یہ جو کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ فاطر العقل ہوتے ہیں، ان کی ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہوتا. جب یہاں پہ ایک بندہ 10 سال یا 15 سال وہ ریفیوجی پہ رہا ہو نا، اور اس کے پاس کوئی کام نہ ہو، اس کے پاس سویڈن ہو یا کوئی بھی جگہ ہو، تو وہ ذہنی طور پہ ہل بھی جاتا ہے. پھر وہ کوششیں کرتا ہے میں کوئی نہ کوئی ایسا طریقہ آزماؤں جس میں مجھے شاید کوئی فائدہ ملے. شاید اس شخص نے بھی ایسا کیا ہو، لیکن پاکستان کی عوام، پاکستان کے سیاستدان، پاکستان کے علماء کرام، دینی اسکالر، ہر مذہب کے، ان کو آگے میں ہاتھ مان کے کہتا ہوں کہ پاکستان میں امن و امان قائم رکھیں، پاکستان میں یہ فتنہ فساد برپا ہونے سے روکیں، اپنا کردار ادا کریں. اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کے ادارے، وزارت داخلہ، ان کو میں اپیل کرتا ہوں کہ اگر پاکستان کے اندر کرسچنز کمیونٹی یا منارٹی کوئی بھی ہے، اس کے ساتھ کوئی تھریڈ کرتا ہے یا اس کو دمکاتا ہے، ان کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، تو ان لوگوں کو پکڑیں، ان کو عدالتوں سے سخت سزائیں دلوائیں. اور اگر وہ اسلام کے تحت اگر سزا ہو تو پھر تو ان کو بڑی ڈاڈی سزا ملے گی، اس لیے کہ اسلام نے کہا ہے کہ جو آپ کے ملک میں منارٹیز ہیں ان کی حفاظت کرنا، ان کے حقوق کی حفاظت کرنا، ان کو بالکل پرامن طریقے سے ان کو رکھیں اور ان کی حفاظت کریں، اور یہ ہمیں کرنی چاہیے. ہم چاہتے ہیں کہ آنے والے پروگراموں میں آپ ہمارے ساتھ رہیں. تھینک یو ویری مچ. گاڈ بلیس یو. جی ویورس، یہ تھے ہمارے مہمان جنہوں نے اپنا تجزیہ ہمارے ساتھ شیئر کیا. اور پاکستان میں ہم چاہتے ہیں کہ امن ہو، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کے ساتھ خبر شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ سویڈن ہی میں ایک 3 نئی پولیس کو درخواستیں وصول ہوئی ہیں، جن میں کہا گیا ہے کہ وہ آنے والے وقت میں بائبل کو بھی جلائیں گے، زبور کی کتاب کو بھی جلائیں گے، اور اس طرح کی آسمانی کتابوں کو جلائیں گے. لیکن یہ کون لوگ ہیں، کیوں انہیں کرنے کی اجازت ملتی ہے، یہ ہمیں دیکھنا پڑے گا. لیکن سویڈن کے وزیر قانون نے اس بات پر کڑا ایکشن لیا ہے، اور اس نے کہا ہے کہ آنے والے وقت میں ہم لوگ ایک ایسے قانون بنائیں گے کہ کسی بھی مذہب کو کسی طرح کی کوئی ٹھیس نہ پہنچائی جائے، جس سے پوری دنیا کا امن برباد ہو. دیکھتے رہیں BTL ٹیلی ویژن. خدا حافظ. Do not forget to like the video, subscribe BTL TV, and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world.